पता नहीं कितना नाराज है वो मुझसे, पता नहीं कितना नाराज है वो मुझसे, ख्वाबों में भी मिलता है तो बात नहीं करता। हम खुद कहते हैं हम अच्छे नहीं, हम खुद कहते हैं कि हम अच्छे नहीं, फिर क्यों जलती है दुनिया हमसे। तुमने जाना था मैंने जाने दिया, तुमने जाना था सो मैंने जाने दिया, अब और इससे बढ़कर वफा मैं क्या करता। उजरतें मिल गईं सदियों के सफर की मुझको, उजरतें मिल गईं सदियों के सफर की मुझको, जब कहा उसने क्या हाल बना रखा है। खुद कलामी की आदत डाल लीजिए, खुद कलामी की आदत डाल लीजिए, ये तय है कि अकेले छोड़ दिए जाओगे। जाने दो साहेब इतने शिकवे, जाने दो साहेब इतने शिकवे, लगता है मोहब्बत नहीं एहसान करते हो। हम एहतियात पसंद एहतमाम से पहले कहानी से खुद को निकाल लेते हैं। एक तो वो बा इख्तियार, एक तो वो बा इख्तियार, और एक तो ये दिल बे इख्तियार। ऐ मुझे सब्र के आदाब सिखाने वाले, ऐ मुझे सब्र के आदाब सिखाने वाले, जब वो बिछड़ा था वो मंजर नहीं देखा तुमने। बहुत ही कलील लम्हात में, बहुत ही कलील लम्हात में मुझ में बहुत तवील हो गए तुम। सलामत रहे गुरूर उनका, सलामत रहे गुरूर उनका, हम तो यूं भी दीवाने ठहरे। मेरी चाहत है मुझे चाहने वाला ऐसा हो, मेरी चाहत है कि मुझे चाहने वाला ऐसा हो, जो चाहने में बिल्कुल बिल्कुल मेरे जैसा हो। दिल से निकालो तो मान जाऊं साहिब, दिल से निकालो तो मान जाऊं, नजरअंदाज करना कोई कमाल तो नहीं। मोहब्बत खेल है किस्मत का, ये मोहब्बत खेल है किस्मत का, जुलेखा नाम रखने से यूसुफ नहीं मिलता। कोई शिकवा नहीं मगर मौला, कोई शिकवा नहीं मगर मौला, क्या करूं दर्द कम नहीं होता। आम सा है सारा जहां, आम सा है सारा जहां, और मेरे लिए बस खास हो तुम। जब तुमको लगे कि मेरे हो, जब तुमको लगे कि मेरे हो, फिर देर ना करना आने में। मेरी खामोशी मुसलसल को, मेरी खामोशी मुसलसल को एक मुसलसल गिला समझ लीजिए। मुझे अब डर नहीं लगता मुकद्दर के सहीफों से, मुझे अब डर नहीं लगता मुकद्दर के सहीफों से, जहां लिखी थी महरूमी वो कागज फाड़ आया हूं। दिल लगाता हूं 100 बहानों से, दिल लगाता हूं 100 बहानों से, पर ये तेरे सिवा नहीं लगता। वो हमारे सिवा किसी का नहीं, वो हमारे सिवा किसी का नहीं, हम भी क्या क्या गुमान रखते थे। मेरे हमसफर का ये हुक्म था कि कलाम उससे मैं कम करूं, मेरे हमसफर का ये हुक्म था कि कलाम उससे मैं कम करूं। मेरे होंठ ऐसे सिले कि फिर मेरी चुप ने उसे रुला दिया। अनकही की अलग अजियत है, अनकही की अलग अजियत है, और कही का अजाब मत पूछो। है आंखों में कमाल उसके, है आंखों में कमाल उसके, जब कलाम करती है तो दिल धड़कते हैं। दरो दीवार सुन के रोते हैं, दरो दीवार सुन के रोते हैं, एक आह तुम तक मगर नहीं जाती। हमेशा के लिए बिछड़ा है कोई, हमेशा के लिए बिछड़ा है कोई, जुदाई गूंजती है जिस्मो जां में।
پتہ نہیں کتنا ناراض ہے وہ مجھ سے، پتہ نہیں کتنا ناراض ہے وہ مجھ سے، خوابوں میں بھی ملتا ہے تو بات نہیں کرتا۔ ہم خود کہتے ہیں ہم اچھے نہیں، ہم خود کہتے ہیں کہ ہم اچھے نہیں، پھر کیوں جلتی ہے دنیا ہم سے؟ تم نے جانا تھا میں نے جانے دیا، تم نے جانا تھا سو میں نے جانے دیا، اب اور اس سے بڑھ کر وفا میں کیا کرتا؟ اجرتیں مل گئیں صدیوں کے سفر کی مجھ کو، اجرتیں مل گئیں صدیوں کے سفر کی مجھ کو، جب کہا اس نے کیا حال بنا رکھا ہے۔ خود کلامی کی عادت ڈال لیجئے، خود کلامی کی عادت ڈال لیجئے، یہ طے ہے کہ اکیلے چھوڑ دیے جاؤ گے۔ جانے دو صاحب اتنے شکوے، جانے دو صاحب اتنے شکوے، لگتا ہے محبت نہیں احسان کرتے ہو۔ ہم احتیاط پسند اہتمام سے پہلے کہانی سے خود کو نکال لیتے ہیں۔ ایک تو وہ با اختیار، ایک تو وہ با اختیار، اور ایک تو یہ دل بے اختیار۔ اے مجھے صبر کے آداب سکھانے والے، اے مجھے صبر کے آداب سکھانے والے، جب وہ بچھڑا تھا وہ منظر نہیں دیکھا تم نے۔ بہت ہی قلیل لمحات میں، بہت ہی قلیل لمحات میں مجھ میں بہت طویل ہو گئے تم۔ سلامت رہے غرور ان کا، سلامت رہے غرور ان کا، ہم تو یوں بھی دیوانے ٹھہرے۔ میری چاہت ہے مجھے چاہنے والا ایسا ہو، میری چاہت ہے کہ مجھے چاہنے والا ایسا ہو، جو چاہنے میں بالکل بالکل میرے جیسا ہو۔ دل سے نکالو تو مان جاؤں، صاحب دل سے نکالو تو مان جاؤں، نظر انداز کرنا کوئی کمال تو نہیں۔ محبت کھیل ہے قسمت کا، یہ محبت کھیل ہے قسمت کا، زلیخا نام رکھنے سے یوسف نہیں ملتا۔ کوئی شکوہ نہیں مگر مولا، کوئی شکوہ نہیں مگر مولا، کیا کروں درد کم نہیں ہوتا۔ عام سا ہے سارا جہاں، عام سا ہے سارا جہاں، اور میرے لیے بس خاص ہو تم۔ جب تم کو لگے کہ میرے ہو، جب تم کو لگے کہ میرے ہو، پھر دیر نہ کرنا آنے میں۔ میری خاموشی مسلسل کو، میری خاموشی مسلسل کو ایک مسلسل گلہ سمجھ لیجئے۔ مجھے اب ڈر نہیں لگتا مقدر کے صحیفوں سے، مجھے اب ڈر نہیں لگتا مقدر کے صحیفوں سے، جہاں لکھی تھی محرومی وہ کاغذ پھاڑ آیا ہوں۔ دل لگاتا ہوں 100 بہانوں سے، دل لگاتا ہوں 100 بہانوں سے، پر یہ تیرے سوا نہیں لگتا۔ وہ ہمارے سوا کسی کا نہیں، وہ ہمارے سوا کسی کا نہیں، ہم بھی کیا کیا گمان رکھتے تھے۔ میرے ہم سفر کا یہ حکم تھا کہ کلام اس سے میں کم کروں، میرے ہم سفر کا یہ حکم تھا کہ کلام اس سے میں کم کروں، میرے ہونٹ ایسے سلے کہ پھر میری چپ نے اسے رلا دیا۔ ان کہی کی الگ اذیت ہے، ان کہی کی الگ اذیت ہے، اور کہی کا عذاب مت پوچھو۔ ہے آنکھوں میں کمال اس کے، ہے آنکھوں میں کمال اس کے، جب کلام کرتی ہے تو دل دھڑکتے ہیں۔ در و دیوار سن کے روتے ہیں، در و دیوار سن کے روتے ہیں، ایک آہ تم تک مگر نہیں جاتی۔ ہمیشہ کے لیے بچھڑا ہے کوئی، ہمیشہ کے لیے بچھڑا ہے کوئی، جدائی گونجتی ہے جسم و جاں میں۔